मिलादियो, जब तुम अपने कादरी की तस्वीर जूती पे देखोगे गुस्सा आएगा या प्यार आएगा? अक्लमंदों से सवाल है, जिनकी अकल सलामत है। अपने पीर साहब की तस्वीर, पीर साहब का नाम जब तुम जूती पे देखोगे गुस्सा आएगा या प्यार आएगा? गुस्सा आएगा। कहोगे हमारे बाबा की तौहीन हो गई, हमारे पापा की तौहीन हो गई। अरे जालिमों, शिर्क ने तुम्हें कितना अंधा कर दिया। तुम मोहम्मद करीम का नाम प्यारे नबी की नालैन पे लिखते हो, इससे बड़ी भी कोई गुस्ताखी होगी? अरे मुस्तफा का मुबारक नाम तो कुरान के हरूफ में है, कुरान के अल्फाज में है, कुरान की जीनत है। जिस नबी का नाम कुरान की जीनत था, तुमने उस नबी के नाम को उठाकर जूती की जीनत बना दिया। और अभी इब्लीस का फतवा उस पे लगाते हो जो तुम्हारे तरह की बेगैरती नहीं करता। उसको कहते हो कि आज सारे जहान वाले खुशी मना रहे सिवाय इब्लीस के। इब्लीस नबी की वफात पे खुश होता है। अबू बकर गमगीन है, उमर गमगीन है, उस्मान गमगीन है, अली गमगीन है, हसन गम में है, हुसैन गम में है, आयशा गम में है, हफ्सा गम में है, बिलाल गम में है, फातिमा गम में है। फातिमा कह रही है, फातिमा तो ज़हरा आवाज लगा रही है, जो गम बाबा की वफात से मेरे दिल पे टूटा है, सूरज पे टूटता सूरज अंधा हो जाता, पहाड़ों पे टूटता पहाड़ रेसा रेसा हो जाते, चांद पे टूटता चांद की रोशनी खत्म हो जाती। जो गम फातिमा पे टूटा, तुम्हारी शिर्क करने की वजह से अक्लें ऐसे मारी गई। अरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जूती पे गंदगी लगती थी या नहीं? हदीस याद है आपको? प्यारे नबी नमाज पढ़ा रहे थे, दौरान नमाज अपनी जूती उतार दी थी, सहाबा ने सबने उतार दी थी। आपने पूछा मेरे सहाबा तुमने क्यों उतारी? कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने जो उतारी। कहा मुझे तो जिब्राइल ने आके खबर दी थी, मुझे जिब्राइल ने आके खबर दी थी कि आपकी जूती के नीचे गंदगी लगी है, मैंने तो इसलिए उतारी। ऐ मेरे सहाबा, जब मस्जिद में आओ तो अपनी जूती को जमीन पे रगड़ लिया करो, जमीन पे मसल लिया करो, ताकि जो गंदगी लगी हो वो उतर जाए। प्यारे नबी की जूती पे तो गंदगी लगती थी, तुमने उस जूती की पूजा करते हुए मेरे नबी की ऐसी गुस्ताखियत शुरू कर दी कि अल्लाह का नाम और मेरे नबी का नाम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन पे लिखना शुरू कर दिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लकल हम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सामाईन एहतशाम, एक इस्लामी भाई ने गैर मुकल्लिदों के शेख तौसीफुर रहमान का एक बयान सुनाया और कहा इसका जवाब दिया जाए। हालांकि उलमा अहले सुन्नत ने इस तरह के एतराज़ात और इल्ज़ामात का दंदान शिकन जवाब दिया है, फिर भी मानने के बजाय वही एतराज़ वही इल्ज़ाम दोहराते रहते, धोखा देने की कोशिश करते हैं। बहरहाल जहाँ तक मुझे मालूम है जवाब देता हूँ, बहुत समात फरमाएं। गैर मुकल्लिद तौसीफुर रहमान ने कहा, अक्लमंदों से सवाल है, जब तुम अपने कादरी की तस्वीर जूती पर देखोगे तो प्यार आएगा या गुस्सा? पहली बात इससे कहना चाहता हूँ, सवाल ही गलत है। इस तरह के सवाल करके आंखों में धूल झोंका जा रहा है। जहाँ तक बात तस्वीर लगाने की है तो जूती क्या अच्छी दीवारों पर नहीं लगा सकते, मना किया गया। अब जो लगाते हों वो खुद उसके जिम्मेदार हैं, खिलाफ शरअ काम कर रहे हैं। अल्लाह अज़्ज़ व जल उन्हें हिदायत दे, अक़ल सलीम अता फरमाए, दीन की सही समझ अता फरमाए। ठीक है। और तौसीफुर रहमान गैर मुकल्लिद ने कहा, इब्लीस का फतवा हम पर लगाते हो, सारे कहता है कि सारे जहां वाले खुशियां मना रहे हैं सिवाय इब्लीस के, ये इसने कहा। और कहता है कि इब्लीस का फतवा हम पर लगाते हो। नबी की वफात पर शैतान खुश होता है। तौसीफुर रहमान कहता है नबी की वफात पर शैतान खुश होता है, सहाबा गम में है, हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा गम में है, हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा गमगीन है, वगैरह वगैरह। जो हम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पर खुशियाँ मनाते हैं, उस पर ये लोग अक्सर यही कहते हैं, नबी की वफात पर शैतान खुश होता, सहाबा गम में है, वगैरह वगैरह ये कहते हैं। हम इस तौसीफुर रहमान को कहना चाहते हैं, सारे जहां वाले खुशियाँ मना रहे हैं सिवाय इब्लीस के, ये बात आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारका पर है। ये बात आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारका पर है, ना कि विसाल पर। तुम यहाँ विसाल का जिक्र करके आंखों में धूल झोंकने का काम कर रहे हो। विसाल पर सहाबा गम में थे, इसका इनकार कौन करता है? जब इनकार नहीं तो हमारे खिलाफ इस तरह बकवास क्यों किया जा रहा है?
جہاں تک غم کی بات ہے تو کیا تم غم مناتے ہو؟ کیا تم غم مناتے ہو جو یہ سب بتا رہے ہو؟ تم یہی کہو گے ہم غم نہیں منا سکتے، تو جب غم نہیں منا سکتے تو اس طرح کا ذکر کر کے، جس طرح تم ذکر کر رہے ہو اور آنکھوں میں دھول جھونکنے کا کام کر رہے ہو، یہ غلط ہے، اس سے باز آ جاؤ، آدھی ادھوری باتیں مت کرو، پوری باتیں بتایا کرو۔ اچھا، تیسری بات، اور توصیف الرحمان غیر مقلد نے کہا، ارے ظالموں، تمہیں شرک نے کتنا اندھا کر دیا۔ کہتا ہے ارے ظالموں، تمہیں شرک نے کتنا اندھا کر دیا۔ ان کے زبان پر شرک، بدعت، کفر، شرک، بدعت، کفر، اور ہم پر الزام لگاتے ہیں کہ یہ جو سنی مسلمان جو ہے سب کو گستاخ بنا کہتے ہیں، سب کو کافر کہتے ہیں، سب کو مشرک کہتے ہیں، الزام ہم پر لگاتے ہیں، اور کہتا ہے ارے ظالموں، تمہیں شرک نے کتنا اندھا کر دیا ہے، نبی کا نام نالین پر لکھتے ہو، جس نبی کا نام قرآن کی زینت تھا تم نے اٹھا کر نبی کا نام جوتی پر لکھ دیا، جوتی کی زینت بنا دیا۔ نبی کی جوتی پر گندگی لگتی تھی، دیکھیں کس طرح ذکر کرتا ہے کہ نبی کی جوتی پر گندگی لگتی تھی، تم نے جوتی کی پوجا کرتے ہوئے، اتنا بڑا جھوٹا ہے، کہتا ہے تم نے جوتی کی پوجا کرتے ہوئے ایسی خوشیاں شروع کر دی کہ اللہ اور نبی کا نام نالین پر لکھنا شروع کر دیا۔ اب میں اس پر توصیف الرحمان غیر مقلد کو کہنا چاہتا ہوں، تم جس نالین کا ذکر کر رہے ہو، تم جس نالین کا ذکر کر رہے ہو، کیا اسی پر لکھا جاتا ہے یا نالین کی مثال یعنی نقشہ پر لکھا جاتا ہے؟ اس کو واضح کرو، پوری باتیں بتایا کرو نا، دھوکہ کیوں دیتے ہو؟ کیوں قوم کو گمراہ کر رہے ہو؟ حقیقت بتاؤ، مغالطہ کیوں دیتے ہو؟ قوم کو الجھا کیوں رہے ہو؟ بہرحال اس توصیف الرحمان نے سفید جھوٹ بولا کہ جوتی کی پوجا کرتے ہو، کوئی پوجا نہیں کرتا ہے، یہ سری جھوٹ بول رہا ہے، بغض و حسد کی آگ میں جل رہا ہے، بکواس کر رہا ہے، اندھا ہو چکا ہے یہ بغض و حسد میں۔ آپ کو بتا دوں کنز العمال شریف میں ہے، سائب بن یزید کہتے ہیں میں نے دیکھا گھوڑے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس، کہتے ہیں میں نے دیکھے گھوڑے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس جن کے رانوں پر لکھا تھا فی سبیل اللہ، اور اسی طرح تاریخ طبری میں ہے کہ میں نے دیکھا گھوڑے عمر بن خطاب کے پاس جن کے رانوں پر لکھا تھا فی سبیل اللہ، اور شرح السیر الکبیر میں ہے، اور مروی ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ آپ اپنے ہاتھ سے کندہ کیا یہاں تک کہ 30,000 اونٹ اور 300 گھوڑوں کی رانوں پر لکھا تھا فی سبیل اللہ۔ اب میں توصیف الرحمان سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا یہ اللہ عز و جل کی گستاخی ہے؟ کیا وہ گستاخ تھے؟ اس کا جواب دے دیجئے۔ اچھا، گھوڑوں اور اونٹوں کی رانے تو نالین پاک کے نقشہ سے زیادہ بے محل جگہ ہے، اب کیا فتویٰ لگاؤ گے؟ بتائیے ہم کو، اگر گستاخی نہیں مانتے تو نالین پاک کی مثال یعنی نقشہ پر لکھنے سے اعتراض کیوں؟ اور بتا دوں سنن دارمی شریف میں ہے، سعید بن جبیر سے مروی ہے، انہوں نے کہا کہ میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے پاس بیٹھتا اور صحیفہ لکھتا یہاں تک کہ وہ بھر جاتا، پھر میں اپنے جوتے نکالتا اور ان کے بالائی حصوں پر لکھتا۔ اور حافظ خطیب بغدادی بھی اپنی کتاب میں یہی حدیث لکھتے ہیں۔ اب اس پر توصیف الرحمان کیا فتویٰ لگائے گا؟ تو ہم یہی کہنا چاہتے ہیں کہ قوم کو پوری باتیں بتاؤ، اندھیرے میں مت ڈالو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے فتنوں سے امت مسلمہ کو محفوظ فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔